गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गुयूर इतने सहाबा, गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे। ऐसे चाह दी प्याली ते रिश्तेदारियां ते लोग खत्म नबूवत ना गद्दारी की थी, ऐसे लोग मुलाजमत होते आके ते मुमताज कादरी नू कातिल किया। हाँ जी, इन्हां जालमां नाल खड़े होयो। मैं जिस दीन दी गल्लां करना, हजरत अब्दुल्ला बिन उजाफा अस्साहमी, क्यों जी, कैसर रूम, उन्हें आप नू गिरफ्तार करके उन्हें क्या उन्होंने दस्या ने ऐ सहाबान जिन्हां दा नाम सुन के तेरियां लखां फौजां इंज इंज हिलदियां। उन्हें कहा यार मैं जरा इम्तिहान ते लवां इन्हां दा ईमान क्यों जा। उन्हें कहा मैं तुहानू अलैका अंत तनस्सरा आतैतुका निस्फ मुल्की, उन्हें क्या आपके लिए मैं ये पेशकश करता हूं कि आप ईसाई हो जाएं, आपको आधी बादशाही दे दूंगा। क्यों जी, असां जिन्हां नू मनण वाले होते असी तो जिन्होंने मनण वाले होते। गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गुयूर इतने कि खुद मुनिम को गदा के डर से बख्शिश का न था यार, खुद मुनिम को गदा के डर से बख्शिश का न था यारा। गर्ज मैं क्या बताऊं तुझको कि वो सहरा नशी क्या थे। इकबाल कहना मैं तेनू दसा कौन है जने, गर्ज मैं क्या बताऊं तुझको कि वो सहरा नशी क्या थे। जहांगीरो जहांदारो जहां बानो जहां आरा, अगर चाहूं नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दूं। ऐ कलंदर कमाल गल की थी, तेन कबर ते लखा सलाम हो। कहंदा मैं चाहवां ते फिर सहाबा दियां जिंदगियां दा अल्फाज नक्शा खींच के रख देवां कि वो जने के हो जैसन। उन्हें दुनिया उन्होंने कोल वेख्या की सी, फिर उन्हें समुद्रां दरियावां नाल गल्लां किवें कीतियां, फिर लखा फौजां नूं उन्हें ढाया किवें, फिर सुपर पावरां नूं उन्होंने तोड़िया किवें। अगर चाहूं तो नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दूं, मगर तेरे तखय्युल से फजूं तर है वो नज़ारा। कहंदा तू तो कदी सोच भी तेरी उत्थे नहीं गई ते बंदा बह के बुड़ करे इस्लाम दे बारे, बह के बुड़ सहाबा दे बारे बंदा गल्लां करे, और फिर साड़ी कौम जनाब तैयार हो जाए ना गल्लां उत्ते, और फिर जनाब ऐ जी ऐन जी नहीं जी मौलाना साहब तुसी बड़ी, मैं दसो असीं किहड़ियां डाडियां गल्लां करन। जिथे जावां उत्थे तकलीफ, जिथे जावां उत्थे तकलीफ। केड़ी गल दी तकलीफ है? ए गल है कि ए उन्हां ओ जेड़ा है सन ना जिन्हां जहांगीर ए उन्हां दियां गल्लां क्यों करना, ए जहांगीरी दियां गल्लां क्यों करना। ये गुलामी, इन गुलामों का ये मसलक है कि नाकिस है किताब कि सिखाती नहीं मुसलमान को गुलामी की आदाब। कहना गुलामी दियां गल्लां क्यों नहीं करता। क्यों जी, इंज क्यों नहीं कहता कि अंग्रेजों के थले सिर झुका के रहना है। इंज क्यों नहीं कहता कि जनाब ईमान फरोशी वास्ते जो मर्जी चले जाओ, हाँ जी जिधर मर्जी जाओ, जिन्हों मर्जी वोट दो, तो गली बननी चाहिए, हाँ जी पैप नवे पड़े चाहिए, हाँ ईमान जिधर मर्जी जाए। ये जी गल्लां क्यों नहीं करता। असहाबी रसूल फिर गल के की थी, गल के की थी। उन्हें कहा अद्धा मुल्क देना ईसाई हो जा। आपने की फरमाया, लो आते तनी जमिया मा तमलिको व जमिया मा तमलिको व जमिया मुल्क अरब का मारा जा तो अन दीन मोहम्मद तरफत ऐन। ये मोहम्मद अरबी का गुलाम तेरे सामने खड़ा है, तू आधी बादशाही की लालच देकर तू मुझे क्या समझता है कि मैं झुक या बिक जाऊंगा। फरमाया एक बारी नहीं, तू सारी बादशाही दे दे, फिर दोबारा सारी दे दे, फिर सारा अरब दे दे। आंख झपकने की देर भी मैं अपने नबी से बेवफाई नहीं करता। साढ़े अटक कहते हैं जिन्हों मां ने जाके चटे भी ना हो बंदा गल करे, हाँ जिन्हों मां जाके चटे भी ना हो वो सहाबा के बारे गल करे। कानू अफदल हाजिल उम्मा, इस उम्मत तो सब ते फजीलत वाले सहाबा। वा बर्रा कुलूबन, उन्हां दे दिलों तो वध के वड्डा नेक दिल किसी दा कोई नहीं। व आम कहा इल्मन, तो उन्हां तो वड्डा गहरा इलम भी किसी दा कोई नहीं। वा कल्लहा तकल्लुफन, और जिंदगी बड़े बड़े लोग आने जड़े कि जी तक मैं तकल्लुफ नहीं करता, ते सहाबा दे करीब भी कोई तकल्लुफ जिंदगी च नहीं आया। कल्लहा तकल्लुफन, उन्हां दे करीब भी तकल्लुफ नहीं आया। सहाबा दे कोल तकल्लुफ कोई नहीं आया। क्यों फिर होया कि इख्तारहुमुल्लाहु लिसोहबत नबी वल इकामत दीनी। फरमाया एडे वड्डे जड़े आए ना, एडे वड्डे नेक आए ते अल्लाह ने अपने हबीब दी गुलामी वास्ते उन्हां नूं चुनिया। वल इकामत दीन ही, और दीन दी मदद वास्ते भी अल्लाह ने उन्हां नूं चुनिया। सहाबा ते ओवन जिन्हां सुपर पावरां नूं जाके ढा दिता,
اختارہم اللہ لصحبت نبی ولاقامت دینہ. تے عبداللہ بن مسعود نے فرمایا فارفوا لہم فضلہم، فرماؤ زندگی وچ انہاں دیاں شاناں نو ضرور جاننا تے پہچاننا. واتبعوہم علی اثرہم، جنہاں راواں تے او چلے تسی بھی انہاں راواں تے چلنا. کیوں جی؟ او راواں اے ہی ہیں کہ انہیں جانا، ہاں صحابہ دی راہ اے ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی راہ نہیں. ہاں جب بغیر ویکھے تو گواہیاں دے دیں تے کمن حکم تو دیو میں ہونے پیو مار کے آیا. کیوں جی؟ ایک برا دے کے حضرت سعد بن معاذ دے بھائی پچھلے سال غزوہ احد شہید ہو گئے عمیر بن معاذ، تے دوسرے سال خندق کے آپوں جا رہے تے این جناب تلوار رکھی ہوئی تے تیر تے نیزے رکھے ہوئے تے ام المومنین فرمانیاں میرے حجرہ مبارکہ تو قریب تو گزرے. حضرت سعد تے اپنا خود مست ہو کے تے شعر پڑھتے جا رہے سن اور فرما لبس قلیلا یدرک الحیجا حمل ما احسن الموت اذا خان الاجل. فرما سعد اور ٹھہر بھی جا، اتنی جلدی کیڑی یار، او ٹھہر بھی جا یار، اتنی جلدی کیڑی، او سعد ٹھہر بھی جا. ام المومنین فرمانیاں اے پڑھتے جا رہے سن، انہوں نے نہیں سی پتا آواز میں سن رہی ہوں اندر. ہاں جی کیوں جی؟ فرمایا سعد ٹھہر بھی جا، اتنی کیڑی جلدی، ما احسن الموت اذا خان الاجل. جی غزوہ خندق کی تیری موت آ جائے تو اس موت کی کیا ہی بات ہے. فرمایا جتنا ہو سکے نا انہاں دیاں سیرتاں دے انہاں دے اخلاق اپنانا. اللہ عبداللہ بن مسعود فرماندے سن وَتَمَسَّكْتُمْ بِمَسْتَطَعْتُمْ مِنْ أَخْلَاقِهِمْ وَسِيَرِهِمْ، جتنا ہو سکے انہاں دیاں سیرتاں بیان کرنا. کیوں جی؟ حضرت زیاد بن سکن میدان احد وچ زخمی سن، حضور نے فرمایا انہاں نو قریب لے آؤ. جدوں قریب لے آئے نا تے انہاں اپنا جسم مبارک گھسیٹ کے نا اپنا منہ جڑا حضور دے پاؤں مبارک تے رکھ دیتا. اے انہاں دیاں سیرتاں تے اے انہاں دے اخلاق کرنا. دنیا تو جاندیاں حضور نے فرمایا اوئے زیادہ کوئی گل تے دس نہ یار، دنیا تو جا رہا کوئی دس جا اپنے بیوی بچیاں واسطے، کوئی خاندان واسطے کی کرنا ہے. تے انہاں جسم جدو اپنا منہ رکھیا نا رسول اللہ دے مبارک پاؤں تے عرض کی تھی منم و ہمی تمنا کہ بوقت جہاں سپردن برخ تو دیدہ باشم تو درونے دیدہ باشی. حضور اے ہی تے ایک تمنا سی کہ دنیا تو جاندیاں تسی مینوں ویکھ رہے ہو میں تانوں ویکھ رہا.